बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। दरूद शरीफ पढ़ो और अपनी ज़िंदगी के अंदर 6 ऐसे हैरान कुन कमाल देखो कि जिसे आप अपनी ज़िंदगी के अंदर चाहते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से आपको वो कमाल देखने नसीब हों। इस बात के लिए मेरी ये सबसे पहली रिक्वेस्ट है आप लोगों से कि जो कोई भी अमल आप जितने इखलास और खलूस नीयत के साथ करेंगे, इंशाअल्लाह ताला आपको उस अमल के अंदर उतना ही फ़ायदा हासिल होगा। आपका यकीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात पर तवक्कुल, उस पर भरोसा होना बहुत ज़रूरी है। देखें, जितना आप दरूद शरीफ पढ़ते चले जाते हैं ना अपनी ज़िंदगी के अंदर, और जितना आप इसको शामिल करते जाते हैं और मोहब्बत के साथ नजराना पेश करते हैं रोज़ाना की बुनियाद पर हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह अक़दस में, इंशाअल्लाह ताला उतना ही आप अपनी ज़िंदगी के अंदर कमालात को देखना शुरू कर देते हैं। और आज हम वैसे तो बेशुमार फ़ायदे हासिल होते हैं दरूद पाक के पढ़ने से, बेशुमार बरकतें आपको नसीब होती हैं, लेकिन आज की वीडियो के अंदर हम 6 ऐसे हैरान कुन कमाल आपके साथ शेयर करेंगे जो आप अपनी ज़िंदगी के अंदर देखना भी चाहते हैं और इंशाअल्लाह ताला दरूद शरीफ के पढ़ने से आप उनको देखेंगे, अपनी आँखों के साथ, अपनी आँखों के सामने होता हुआ देखेंगे। सबसे पहला कमाल जो है आप अपनी ज़िंदगी के अंदर देखते हैं वो ये है कि आपके जो दुनियावी मसाइल होते हैं ना, चाहे वो छोटे हों बड़े हों, जिस किस्म के भी दुनियावी मसाइल हैं, इंशाअल्लाह ताला दरूद पाक के पढ़ने से, दरूद शरीफ की इबादत करने से वो आपके मसले मसाइल हल होना शुरू हो जाते हैं। चाहे जिस किस्म का भी मसला हो, उसके लिए अल्लाह पाक की तरफ से आपके लिए सबीलें निकाल दी जाती हैं, आपके लिए रास्ते आसान कर दिए जाते हैं। और ये कमाल आपने ज़रूर अपनी आँखों के सामने देखा होगा। जो लोग दरूद पाक की कसरत करते हैं और जिनकी ज़िंदगी में शामिल है दरूद पाक की कसरत, ये कमाल वो अपनी ज़िंदगी के अंदर ज़रूर देखते होंगे कि उनके दुनियावी छोटे बड़े जो भी मसाइल हैं वो हल होना शुरू हो जाते हैं। देखें, देर सवेर हो सकती है, ताख़ीर का मतलब ये है कि उसके अंदर आपके लिए कोई ना कोई खैर छुपी हुई है, तभी उसके अंदर देर हो रही है या ताख़ीर हो रही है, लेकिन वो काम, वो मसला हल ज़रूर होता है अगर आप दरूद शरीफ की कसरत अपनी ज़िंदगी के अंदर शामिल कर लेते हैं और इस नीयत के साथ कि अल्लाह पाक आपके दुनियावी मसले मसाइल भी हल करे। दूसरा कमाल जो आप अपनी ज़िंदगी के अंदर देखते हैं बहुत खूबसूरत कमाल है, और इसके लिए भी आपका अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पर यकीन और तवक्कुल होना आपका बहुत ज़रूरी है। और वो दूसरा कमाल ये है कि अल्लाह पाक आपको हर किस्म की बीमारी हो, यानी जिस्मानी, कल्बी, रूहानी, कोई भी ऐसा लाइलाज मर्ज़ जिसे आप समझते हो, उसके अंदर आपको शिफा हासिल हो जाती है। दरूद शरीफ पढ़ने से आपकी जिस्मानी, कल्बी, रूहानी बीमारियां जो हैं वो ख़त्म हो जाती हैं और अल्लाह पाक आपको शिफा अता करता है। ये कमाल भी आप अपनी आँखों के सामने ज़रूर देखेंगे, लेकिन दरूद शरीफ की कसरत करने से। जब आप दरूद शरीफ पढ़ना शुरू कर देंगे तो ये कमाल भी आप अपनी आँखों के सामने होता हुआ देखेंगे। वो लोग जो बीमारियों में मुब्तला हैं वो दरूद पाक पढ़कर तो देखें, इंशाअल्लाह ताला अपनी बीमारियों को हल होता हुआ, अपनी बीमारियों को अल्लाह पाक उन्हें शिफा अता करेगा, तो ये कमाल भी वो अपनी ज़िंदगी के अंदर देखेंगे। तीसरा कमाल ये उन लोगों के लिए बहुत अहम है जो किसी भी किस्म के मुकदमों में या कोर्ट केसेस में फंसे हुए हों और हक पर हों, सच पर हों, उसके बावजूद जो है मुकदमे और केसेस उनके ख़त्म ना हो रहे हों, उनको कामयाबी ना मिल रही हो, तो ये कमाल भी वो अपनी ज़िंदगी के अंदर देखेंगे। अगर वो दरूद शरीफ पढ़ना शुरू कर देते हैं तो किसी भी किस्म का मुकदमा, दुनियावी केस कोई भी कोर्ट के अंदर होगा तो इंशाअल्लाह ताला आपको उसके अंदर कामयाबी मिलेगी। लेकिन इसके लिए आपका यकीन का रासिख होना बहुत ज़रूरी है, अल्लाह की ज़ात पर तवक्कुल बहुत ज़रूरी है। आपको किसी भी किस्म का, जिसके अंदर आप किसी केस के अंदर फंसे हुए हों और आप हक पर भी हों, सच पर भी हों, तो इंशाअल्लाह ताला दरूद शरीफ पढ़ने से आप ये कमाल भी अपनी ज़िंदगी के अंदर देखेंगे कि अल्लाह पाक आपको उन केसेस में, आपको उन मुकदमों में ज़रूर कामयाबी अता करेगा।
چوتھا کمال، بہت خوبصورت کمال، یہ بھی آپ اپنی آنکھوں کے سامنے ہوتا ہوا دیکھیں گے، اپنی زندگی کے اندر ہوتا ہوا دیکھیں گے، خاص طور پر وہ لوگ جو درود پاک کی کثرت محبت کے ساتھ کرتے ہیں، درود شریف کی عبادت کو اپنی زندگی کے اندر شامل کیے ہوئے ہیں، چاہے وہ مرد ہے چاہے وہ عورت ہے، ان کو انشاءاللہ تعالی درود پاک پڑھنے سے نیک ہم سفر ملے گا۔ اللہ پاک ان کی قسمت اتنی خوبصورت لکھے گا، ان کے نصیب اتنے اچھے بن جائیں گے، اور نیک ہم سفر، صالح و ہم سفر انشاءاللہ تعالی آپ کو ملے گا آپ کی زندگی کے اندر۔ یہ بھی درود شریف پڑھنے سے آپ کمال اپنی زندگی کے اندر دیکھیں گے انشاءاللہ تعالی۔ پانچواں کمال جو ہر ہم مسلمان بحیثیت چاہتے ہیں اور ہماری حسرت ہے، خواہش ہے، وہ یہ ہے کہ ہم رزق کی فراوانی چاہتے ہیں، محتاجی سے ہم جو ہے وہ نجات چاہتے ہیں، تو اس کے لیے بھی درود شریف پڑھنا شروع کر دیں انشاءاللہ تعالی۔ اللہ پاک آپ کو حلال اور طیب رزق بھی عطا کرے گا، اور پھر اس رزق کے اندر فراوانی بھی ہوگی اور برکت بھی ہوگی۔ چاہے وہ رزق کم بھی ہوگا نا، تو اس میں اتنی برکت ہوگی کہ وہ کم بھی آپ کو کافی ہو جائے گا۔ تو یہ کمال بھی اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو درود شریف پڑھنا شروع کر دیں آج سے ہی۔ چھٹا کمال، بہت خوبصورت کمال، اور ہماری آج کی ضرورت بھی یہ کمال ہے کہ ہم اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھیں گے، اور انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے آپ اپنی زندگی کے اندر یہ کمال بھی ہوتا ہوا، لیکن اس کے لیے بھی آپ کو درود شریف جو ہے وہ کثرت سے پڑھنا ہے۔ اور وہ چھٹا کمال یہ ہے کہ انشاءاللہ تعالی جو لوگ درود پاک کی کثرت کرتے ہیں، درود شریف کو اپنی زندگی میں شامل کیے ہوئے ہیں، اللہ پاک انہیں نیک اور صالح اولاد عطا فرمائے گا۔ جو لوگ بے اولاد ہیں اور اولاد نرینہ بھی چاہتے ہیں، انشاءاللہ تعالی درود پاک پڑھنے سے اولاد نرینہ بھی عطا ہوگی، اللہ پاک آپ کو صاحب اولاد بھی کرے گا، اور پھر نیک اور صالح اولاد عطا فرمائے گا۔ تو یہ کمال بھی آپ دیکھنا چاہتے ہیں، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے، لیکن اس کے لیے آپ کا ایمان کا راسخ ہونا بہت ضروری ہے، اور درود شریف کا پڑھنا بہت ضروری ہے۔ تو درود شریف پڑھتے چلے جائیں، اور یہ 6 کمال، باقی تو بے شمار آپ کو فائدے اور برکتیں ملتے ہیں نا، جتنا ہم برکتوں اور فضیلتوں کا بیان کریں اتنا کم ہے درود شریف کی، لیکن یہ 6 کمال انشاءاللہ تعالی آپ اپنی زندگی کے اندر ضرور ہوتا ہوا دیکھیں گے، اور آپ کو اس ہر کمال میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی بھی ملے گی، اور یہ کمال آپ دیکھیں گے اپنی زندگی کے اندر۔ اگر آپ لوگ بھی یہ 6 کمال حاصل کرنا چاہتے ہیں، یہ 6 کمال اپنی زندگی میں حیران کن 6 کمال دیکھنا چاہتے ہیں، تو پھر درود شریف پڑھیں اور ان کمالات سے فائدہ حاصل کریں انشاءاللہ تعالیٰ۔ میرا ایمان ہے، میرا یقین ہے کہ اللہ پاک آپ کو ان تمام کمالات سے ضرور بہرہوند فرمائے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ لوگ کرتے ہیں اپنی خواہشات کا تذکرہ، میرے تھکے ہوئے وجود نے کہا بس مدینہ یا رسول اللہ۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔